अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी दी कहानी सफ़र भी करूँ तो नाल नाल तो दसूँ भी सही कि राजधानी दे विच क्या थी ना पे क्या खबर हैं टुरदे जुलूँ तो नाल नाल तो दसेंदे जुलूँ। अज की वड्डी खबर तो यह है कि अज पाकिस्तान दे विच 27वीं आईनी तरमीम के बाद विफाकी आईनी अदालत का क़याम अमल च आ गए। चीफ जस्टिस अमीरुद्दीन खान ਅਤੇ 3 जजिस ने अज बाकायदा हलफ भी चा के जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस अली बाकर नजफी, जस्टिस आमिर फारूक। जस्टिस आमिर फारूक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, चीफ जस्टिस हैं पहले, बाद सुप्रीम कोर्ट एलीवेट थी गए हैं तो बाद सुप्रीम कोर्ट उन्होंने जी नामजदगी जो है हम आईनी अदालत की थी गई है, तो उन्होंने बाकायदा हलफ भी चा के ये जोड़े दूजे जज अली बाकर नजफी हैं लाहौर चों आन उन्होंने को भी जज बनाए गए, उन्होंने भी हलफ चा की नाल जस्टिस हसन अजहर रिजवी सिंध कराची तो ताल्लुक है, उन्होंने को भी बना दिता गया। उन्होंने भी अज हलफ चा के जस्टिस रोज़ी खान बड़ेज बलूचिस्तान हाई कोर्ट थे, उन्होंने हलफ चावने कराए याद कल वो हलफ चैसन। जस्टिस के आगा सिंध हाई कोर्ट तो उन्होंने हलफ थी कल थी सी। तो ये हैं पिशावर तो जस्टिस अरशद हुसैन शाह, साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान भी रह गए, साबिक निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी रह गए, एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा भी रह गए, तो नाल नाल मिसिंग परसन कमीशन के सरबराह भी हैं। यही अहम खबर। इस तो इलावा जी भी वड्डी खबर या अहम खबर आखूँ पेशावर हाई कोर्ट तो आई है। पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को सरकारी वसाइल इस्तेमाल करने से रोक दिते कि कहीं भी एहतजाजी रैली धरने या एहतजाजी प्रोग्राम दे विच कोई सरकारी वसाइल इस्तेमाल ना थी सन, ना करेना, ना ट्रक, ना गड्डियाँ कारां ते ना एम्बूलेंस। ये तो पहले ज़ाहिर है जोड़े एहतजाज थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे खैबर पख्तूनख्वा दे, वो उन्होंने सूबाई वसाइल जोड़े हैं वो जलसे की जलसागाह की तैयारी वास्ते वल वज़ीर जोड़े हैं सियासी रहनुमा हैं पार्टी के वो रेलियां करेंगे हैं तो उत्थां भी इस्तेमाल करेंगे हैं। अज वाज़े तौर पर पेशावर हाई कोर्ट ने हुक्म दिते कि ये अवामी जोड़े वसाइल हैं उन्होंने इस्तेमाल सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल कहीं सूरत खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत नहीं कर सकती। उन्होंने तहरीरी फैसला जारी किए, ये भी आके सरकारी वसाइल का इस्तेमाल जोड़ा है और कौमी खजाने का ज़िया है, सियासी सरगर्मियों के किते मशीनरी का इस्तेमाल हुकूमत की जानबदारी वाजे करे दे, वसाइल का इस्तेमाल इख्तियारात दे नजायज़ इस्तेमाल के जुमरे चाहते, सियासी इज्तमात सरकारी वसाइल इस्तेमाल न करन दे अमल को यकीनी बनाया वने। अदालत ने बाकायदा अज ये भी आख दिते कि हुकूमत जिहड़ी भी होवे, जिहड़ी जमात भी होवे, वो कई सूरत दे विच भी अवामी एहतजाज दे विच सरकारी वसाइल इस्तेमाल ना करे सी। अज वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कौमी असैम्बली दे विच धुआंधार खिताब कीते। उन्हें आखे जो PTI को हुण फैसला करना पोसी वो आइन के वफादार हैं या एक शख्स ने मुआवेला करने वाले का मैं माजी चंगी तरह में जानदा। उन वक्त ये कित्था हन जदा अद्धी अद्धी रात तक बह के 52 बिल पास किए गए, ये सिर्फ अपने मफादात दे नाल खड़े हैं। असारी तरमीम रास्ते दा राह दा तयन किए, इन रास्ते ते चल के ही आवाम को इंसाफ मिलती। ख्वाजा साहब ये दावा भी फरमाए कि हुण
جڑی ہے اگر انصاف دی گول ہے تو جڑا آئینی ترامیم تھینا پین وہ عوام دے بھلے وچن فائدے وچن کیونکہ لوگ آواز چاہنے پہن گال کرنے پہن کہ انہاں آئینی ترامیم دا عوام کو فائدہ کیا ہے. اج سینیٹر فیصل واڈا نے بھی گفتگو کی تھی انہیں کہ جو ایک سیاسی جماعت ماضی دے وچ غداری دا کام کر چکی ہے ماضی دی طرح ہون ای گال کو نظر انداز نہیں کیتا ہو سکتا. سہیل آفریدی 26 نومبر کو آمن دی تیاری وچ کوئی نہیں. وزیر اعلیٰ صوبے تے عمران خان واسطے چنگا کام پہ کرے. یہ ہے جناب خیر خبر. اج بھی جڑی وڈی اہم خبر ہے کہ کل 2 جج ہیں جسٹس منصور علی شاہ سینئر موسٹ جج ہیں سپریم کورٹ دے تے جسٹس اطہر بن اللہ انہوں نے کل استعفے دیتے ہیں. اج صدر مملکت آصف علی زرداری دوہاں ججاں دے استعفے منظور کر کے دیں. ایک بھی وڈی اہم پیش رفت اہم خبر وہ یہ آئی کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر دا فیصلہ اج تھی گئے تے وزیر اعظم آزاد کشمیر جڑے موجودہ ہیں چودھری انوار الحق انہوں دے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع تھی گئی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی طرفوں یہ تحریک عدم اعتماد جمع کرائی گئی ہے. 17 ارکان نے دستخط کیتے. اج زرداری ہاؤس اسلام آباد دے وچ پی ٹی آئی آزاد کشمیر دے صدر چودھری یاسین باقاعدہ اعلان کر دیتے نویں وزیر اعظم دا راجہ فیصل ممتاز راٹھور کو نواں وزیر اعظم دا امیدوار نامزد کیتا گیا. یہ ہن جناب علی خبریں ہیں. راجہ پرویز اشرف نے بھی گفتگو کی ہے چودھری یاسین نے بھی گفتگو کی ہے. انہوں نے آکھے جو اساں آزاد کشمیر دے وچ لوگاں دے حقوق دی حفاظت کرے سوں لوگاں کو حق دے سوں تو کوشش کرے سوں کہ آمن والے انتخابات جڑے ہیں انہیں کو شفاف بنایا ونجے ان اتنے کام کیتا ویسے. یہ ہے جناب خبراں راجدھانی دا. باقی موسم تارے سامنے ہے. سیالہ آ چکے اسلام آباد دے وچ سردی ہے اور جب آدن نا کڑے کٹ سردی این طرح دی سردی لگتا ہی میں پہ این دفعہ سردی دی شدت جڑی ہے وہ ودھن کار ہے ود سی زیادہ ہو سی. باقی حال اویرا خیر خبراں تو دیندے رہسوں. اگلی راجدھانی دی کہانی تک میں کوئی سو اجازت وینے درخواست یہ کرے سا کہ میرے ولاگ کو تو سر آدمی شیئر کریں. یوٹیوب تے دے بیٹھے ہو بھاویں فیس بک تے دے بیٹھے ہو بھاویں ٹویٹر تے دے بیٹھے ہو تے بھاویں ٹک ٹاک تے جتنا بھی تساں یہ ولاگ دے بیٹھے ہو اتنا کور اپنا لائک کر چھڑا ہے کمنٹ کر چھڑا ہے تے نال شیئر بھی کر دیتا کرو تاکہ جڑے تورے دوست ہیں وہ بھی انفارمیشن کو انہیں واسطے ہو سکتے فائدہ مند ہوئے. نال کوئی اپنی سونی صلاح بھی دیتی کرو کہ یہ ولاگ کو اساں کیوں بہتر کر سکتے ہیں. راجدھانی دی کہانی دے وچ کیا کیا تو کچھ چاہیے وہ بھی تو کار ہو سکے. اگلے ولاگ تک اگلی کہانی تک تارے کو اجازت رب سونے دے حوالے.